बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तदा रब करीम के इसमें अजीम से जो खालिक अर्ज़ व समा है, मालिक शर्क व गर्ब। दुरूद व सलाम शान कायनात जाने कायनात नबी मुकर्रम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। आमिर उस्मान आदिल अपने यूट्यूब चैनल और ऑफिशियल फेसबुक पेज पर पाकिस्तान और दुनिया भर में बसने वाले सफ़ीरान वतन को सलाम अर्ज़ करता है। नाज़रीन, कुछ दिनों से एक अफवाह सरगर्म थी। सोशल मीडिया पर ख़बरों का बाजार लगा था। ख़बरें कुछ यूँ थी कि डिवीज़नल सदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून साबिक MNA चौधरी आबिद रज़ा कोटला शायद नून लीग की क़यादत से नाला होकर अपनी जमात बदलने जा रहे हैं, या फिर ये ख़बरें थी कि वो नई जमात का इंतखाब कौन सा कर रहे हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हवाले से बड़ी ख़बरें गर्म हुई। सोशल मीडिया पर तबसरा निगारों ने, सहाफ़ियों ने एक माहौल बना दिया कि कोटला अरब अली खान में अनकरीब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का परचम लहराया जाने वाला है। इन ख़बरों में क्या सदाकत थी, कितनी हकीकत थी, और अब ये जो जितनी भी ये ख़बरें थीं, इनके बारे में चौधरी आबिद रज़ा ने खुद क्या कहा है, ये आज की इस वीडियो का मौजू। जी नाज़रीन, मामला कुछ यूँ है कि पिछले चंद दिनों से सोशल मीडिया पर ख़बरों की भरमार थी, मुतअद्दिद अफवाहें थी, चय मगोइयाँ थीं। हल्का N62 के हवाले से ये कहा जा रहा था कि इस हल्के में पीपल्स पार्टी की गूंज सुनाई देने लगी है। कोटला अरब अली खान के हवाले से कहा गया कि यहाँ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का परचम लहराया जाएगा। और सहाफ़ियों ने अगरचे नाम नहीं लिया था किसी का, लेकिन लोगों का अपना एक गुमान था, कयास था कि शायद चूँकि चौधरी आबिद रज़ा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की क़यादत से नाला हैं, उसकी पॉलिसियों से, तो शायद उनके हवाले से ये पेशीनगोई की जा रही थी कि वो जमात बदलने को तैयार है। लेकिन हाल ही में चौधरी आबिद रज़ा का एक ताज़ा तरीन इंटरव्यू सामने आया है, जिसमें उन्होंने बड़े वाशगाफ अल्फाज में खुलकर कोई लगी लिपटी रखे बगैर इन ख़बरों की, इन तमाम तर अफवाहों की तरदीद कर दी, ये कहकर कि मैं अपनी जमात के साथ सीसा पलाई दीवार की तरह खड़ा हूँ। और साथ ही उनका ये सवाल भी था कि ये अफवाहें फैलाने वाले सिर्फ मुझे इतना बता दें कि मैं पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमात को छोड़कर क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में जाऊँगा। ये मुमकिन ही नहीं, ये गुमान से ही बाहर है। यानी चौधरी आबिद रज़ा ने खुलकर इस बात की तरदीद कर दी कि इन ख़बरों में कोई भी सदाकत मौजूद नहीं है कि मैं जमात छोड़ रहा हूँ या जमात छोड़ने का सोच भी रहा हूँ। इसके बाद नाज़रीन, उनका कहना था कि जहाँ तक बात है क़यादत से इख्तलाफ का, तो इख्तलाफ मेरा हक है। मैं हमेशा सियासत में भी कायल हूँ कि सियासत साफ़ सुथरी की जाए, बददियानती की सियासत ना की जाए, और कोई मुझे मेरे ज़मीर की आवाज़ बुलंद करने से रोक नहीं सकता। मेरा अपनी क़यादत के साथ बड़ा ही इज़्ज़त का एक ताल्लुक़ है। और नाज़रीन, फिर उनसे जब सवाल किया गया इसी इंटरव्यू में, पिछले दिनों जब गुजरात में सैलाबी सूरत हाल पैदा हुई थी, तो वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़ गुजरात तशरीफ़ लाई, तो वहाँ चौधरी आबिद रज़ा समेत नून लीग की मरकज़ी क़यादत मौजूद नहीं थी। नाम दिया गया इसको, किसी ने कहा बाइकाट का, किसी ने इसको एहतजाज का नाम दिया। जब चौधरी आबिद रज़ा से ये सवाल किया गया तो उनका जवाब ये था कि याद रखें कि ये वज़ीर आला का सैलाबी सूरत हाल से निपटने के लिए, जायज़ा लेने के लिए एक दौरा था। ये कोई पार्टी मीटिंग नहीं थी, ये पार्टी का कोई इजलास नहीं था, कोई तंजीमी जलसा नहीं था। अगर तो वज़ीर आला पंजाब गुजरात में आती नून लीग के किसी कन्वेंशन के हवाले से, किसी पार्टी मीटिंग के हवाले से, तो फिर तो अगर चौधरी आबिद रज़ा के जितने भी डिवीज़न गुजरांवाला के, डिस्ट्रिक्ट गुजरात के टिकट होल्डर्स थे नून लीग के, वो अगर वज़ीर आला की मौजूदगी में वहाँ ना पाए जाते, इसी तरह जितने भी बल्दियाती नुमाइंदगान हैं, साबिक चेयरमैन हैं, अगर वो कौंसलर हजरात वहाँ ना जाते, तो फिर ये बात की जा सकती थी कि क्या ये कोई बाइकाट है या एहतजाज है। जब ये सैलाबी सूरत हाल थी, एक इंतज़ामी दौरा था, तो इसमें अगर हम वहाँ मौजूद नहीं थे तो इसको इस बात से जोड़ना कि ये कोई एहतजाज था या कोई हमने बाइकाट किया था, कतन ऐसा नहीं है। इसके बाद उन्होंने ये कहा कि गुजरात में या मरकज़ की सतह तक, पंजाब की हद तक काफ लीग नून लीग की इत्तेहादी जमात है, मरकज़ हो या सूबा। गुजरात में नून लीग अपोजिशन में शुमार होती है। हम वहाँ नहीं थे
یہ ایک اصولی فیصلہ تھا ہمارا، اور ہم نے ہمیشہ سیاست میں اصولوں کو مقدم رکھا۔ تو ناظرین، یہ ان کا جواب تھا مریم نواز کے دورے کے حوالے سے۔ پھر جب ان سے یہ سوال کیا گیا کہ کیا آپ کا سوشل میڈیا، اس کے بارے میں بھی کہا جاتا ہے کہ وہ آئے روز خود سے ہی ایسی باتیں جو ہیں، ایسی افواہیں وہ جان بوجھ کر سوشل میڈیا پر وائرل کرتا ہے تاکہ آپ کی سیاست وہ زندہ رہ سکے۔ اس پر جب ان کا یہ جواب تھا کہ کبھی میں نے اپنے سوشل میڈیا سے اس ٹاپک پر بات نہیں کی، یا میں نے کبھی ایسا نہیں چاہا کہ اس طرح کی باتیں کی جائیں۔ میرا سوشل میڈیا بہت مضبوط ہے، کیونکہ میرا سوشل میڈیا پیڈ نہیں ہے۔ میرے سوشل میڈیا پہ حلقے کے نوجوان اوورسیز جو ہیں وہ بڑی تعداد میں میرے چاہنے والے، میرے حلقے کے لوگ موجود ہیں جو میری سوشل میڈیا کی ٹیم ہے، اور میری سوشل میڈیا ٹیم نے ہر دور میں کمال کی کارکردگی دکھائی ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ 2 بڑے جلسے ہوئے کوٹلہ کی سرزمین پر، جس میں پہلے جلسے میں میاں محمد نواز شریف، ساتھ ان کی بیٹی مریم نواز، اور اس کے بعد جو جلسہ ہوا اس میں وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز اور ان کے ساتھ مریم نواز تشریف لائیں، اور یہ دونوں جلسے پاکستان پنجاب کی تاریخ کے مثالی سیاسی جلسے تھے، اور اس میں میرے حلقے کے لوگوں کا ایک بڑا کردار تھا۔ اور ناظرین، اس کے بعد انہوں نے مزید جو یہ ایک سوال اٹھا کہ وہ جماعت چھوڑ رہے ہیں، جماعت چھوڑنے کا سوچ رہے ہیں، اس کا انہوں نے یہ بھی کہا کہ میں اپنی جماعت ہو، اپنی لیڈرشپ ہو، میں سب کے ساتھ مضبوط رابطوں میں ہوں۔ پچھلے دنوں میں ترکی میں تھا، اور جب ضمنی الیکشن کے لیے ٹکٹوں کے لیے پارٹی نے مشاورت شروع کی تو میں چاہتا تو ترکی سے ویڈیو کال پر بھی شرکت کر سکتا تھا، لیکن میں فوراً ٹکٹ لے کر پاکستان پہنچا، اور پھر میں نے اپنے ڈویژن کی جو ضمنی انتخابات کی ٹکٹ تھی ان کے حوالے سے مرکز اور صوبے میں جتنے بھی میٹنگز ہوئیں اس میں نمایاں کردار ادا کیا۔ سوال یہ بھی ان سے کیا گیا کہ آپ اکثر اپنی گفتگو میں، اپنے انٹرویوز میں میاں نواز شریف کا نام لیتے ہیں کہ میں ان کے ساتھ کھڑا ہوں، تو میاں شہباز شریف کیا 2 گروپ سمجھے جائیں نون لیگ میں، ایک دھڑا شہباز شریف کا، ایک نواز شریف کا؟ تو اس کے جواب میں چودھری عابد رضا کا کہنا تھا کہ میں نے اب تلک شاید ہی کسی اور جماعت کے بڑے نے یا کسی ایم این اے نے بھی میاں شہباز شریف کے ساتھ اتنی ملاقاتیں کی ہوں جتنی میں نے کی۔ تو ناظرین، یہ خلاصہ میں نے آپ کے سامنے رکھا، تازہ ترین ایک انٹرویو ہے چودھری عابد رضا کا جو اس وقت سوشل میڈیا پر وائرل ہے، اور اس کے ساتھ ہی وہ تمام افواہیں، وہ چہمگوئیاں، وہ خبریں جن میں کوئی دم نہیں تھا جو سوشل میڈیا پر پھیلائی گئیں کہ شاید جن سے یہ تاثر ابھرا کہ چودھری عابد رضا اپنی جماعت سے نالاں ہیں، اور اس تاثر کو تقویت اس وقت ملی جب وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز گجرات آئیں تو وہاں چودھری عابد رضا اور دیگر جتنے سرکردہ رہنما ہیں نون لیگ ضلع گجرات کے، وہ سب وہاں موجود نہیں تھے۔ تو ایک تاثر یہ بنانے کی کوشش کی گئی کہ شاید چودھری عابد رضا جو ایک عرصے سے اپنی جماعت سے کھچے کھچے ہیں، نالاں ہیں، وہ سوچ رہے ہیں یا انہوں نے اب کوئی فیصلہ کر لیا ہے عنقریب کہ وہ اپنی جماعت چھوڑ دیں گے، اور پاکستان پیپلز پارٹی کا نام آنے لگا، لیکن انہوں نے مکمل طور پر واشگاف الفاظ میں یہ کہہ کر ان خبروں کی نفی کر دی ہے کہ میں اپنی قیادت کے ساتھ سیسا پلائی دیوار کی مانند کھڑا ہوں۔ عامر عثمان عادل کو اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔